अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सभी खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप लोगों को इसी तरह खुश रखे, कामयाबी अता फ़रमाए। मेरे अज़ीज़ों, आजकल एक बहुत अफ़सोस की बात है कि आज के ज़माने में, आज के दौर में, आज के नौजवानों में बहुत शोर होता है, बहुत जोश होता है, बहुत ऐंठन होती है। ये लोग बिना सोचे समझे अफवाहें फैलाना चालू कर देते हैं। बिना सोचे समझे, बिना तस्दीक किए हुए बातें इधर की उधर करना चालू कर देते हैं। लेकिन ये ज़रा सा भी नहीं सोचते कि जिसके ख़िलाफ़ ये बात की जा रही है, लाओ पहले समझ तो ले कि वो गलत है भी या नहीं। बिना सोचे समझे, ये बहुत अफसोस की बात है और हम सबको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस चीज़ से बचाए। मेरे अज़ीज़ों, आजकल सोशल मीडिया का ज़माना है। आप यूट्यूब पर देखें, फेसबुक पर देखें, व्हाट्सएप पर देखें, इंस्टा पर देखें, आपको आए दिन ज़ात पर उंगलियां उठाते लोग मिल जाएंगे, किसी के ख़िलाफ़ बकवासबाजी करते मिल जाएंगे। ये सब क्या है? ये सब शैतानी फितना है, शैतानी काम है। मैं इस बात को मिसाल से समझाता हूँ। एक मर्तबा रोड पर दो लोग गुजर रहे थे। उसमें एक बूढ़ा था और एक नौजवान था। तो ये दोनों जब करीब पहुंचे तो दोनों में कुछ बातें होने लगी। लेकिन उन बातों में दोनों में कुछ बहसो मुबाहसा हो गया, कुछ बदकलामी हो गई, गुस्सा गर्मी हो गई। खैर, बात ख़त्म हुई, नौजवान आगे बढ़ गया। लेकिन ये जो बूढ़ा शख्स था, ये गुस्से को कंट्रोल नहीं कर पाया, गुस्सा कायम रहा। अब ये चूंकि बूढ़ा था, लागर था, कमज़ोर था, अगर हट्टा कट्टा होता, ताकत होती तो फिर लड़ाई झगड़े हो जाते, मारपीट हो जाती। मारपीट न कर पाया ये, तो क्या किया? गुस्से को नहीं ख़त्म किया इसने। अब जब गुस्सा नहीं ख़त्म हुआ तो फिर इसने दूसरी तरकीब लगा दी कि कोई और तरकीब निकालो इसको सबक सिखाने की। तो बूढ़े ने जो तरकीब निकाली वो क्या कि ये चौराहे पर एक जगह खड़ा हो गया और जो भी राहगीर, जो भी निकलते, सबसे ये कहता कि वो फला नौजवान देख रहे हो, वो जो खड़ा है दूर, वो चोर है। क्या है? चोर है। जो भी निकलता, जितने भी वहां से निकल रहे, सबसे कहता वो देख रहे हो नौजवान खड़ा है, चोर है, चोर है, चोर है। अब आधे लोग तो इधर से सुनते इधर से निकाल देते, लेकिन बहुत से होते, अच्छा हुआ तुमने बता दिया, वो चोर है, आज मुझे मालूम चल गया, मैं उससे बच के रहूंगा, मुझे अच्छा हुआ आपने आगाह कर दिया। अब मेरे यहाँ आएगा, मेरी दुकान पे आएगा, मेरे करीब आएगा, तो हम लोग आगाह रहेंगे, खबरदार रहेंगे और अपने सामान की हिफाजत करेंगे, निगरानी रखेंगे कि कहीं ये चोर चोरी न कर ले। इत्तिफाक से ऐसा हुआ कि उसी महल्ले में चोरी हो गई। अब उसी महल्ले में चोरी, तो अब जिसके यहाँ चोरी हुई ना, उसके दिमाग में भी उस बूढ़े की बातें थी कि उस बूढ़े ने बताया था कि इस महल्ले में ये जो शख्स है, ये जो खड़ा रहता है, ये जो रहता है इस महल्ले में, ये चोर है, इसी ने चोरी की होगी। अब भीड़ जमा हो गई कि ये वही नौजवान होगा जिसने चोरी की है। उस नौजवान को पकड़ लिया गया और सलाखों के पीछे बंद कर दिया गया। अब हुआ क्या? कुछ दिनों के बाद असली चोर का पता लगा। तो जब असली चोर मिल गया तो इस बेचारे नौजवान को रिहा कर दिया गया, बाइज्जत बरी कर दिया गया। तो जब ये नौजवान अपने गांव में आया तो गांव का जो मुखिया था, सरदार था, उससे उस बूढ़े की शिकायत की कि देखिए उस बूढ़े ने मेरे साथ ऐसा ऐसा किया। तो उस सरदार ने दूसरे दिन पंचायत लगाई, उस बूढ़े को भी बुला लिया और बूढ़े से कहने लगा, सरदार कि तुमने ये अफवाह फैलाई है। तो पहले तो ये बचत के लिए उल्टी सीधी बातें करने लगा, सफाई देने लगा। तो ये जो सरदार था, इसने बूढ़े से कहा, ऐसा करो कि तुम कागज लाओ और उस कागज के हजारों टुकड़े, इतने इतने छोटे छोटे टुकड़े बनाओ और हर टुकड़े पर उस अफवाह को लिखो और उस अफवाह को लिखकर उसकी सफाई लिखो कि मैंने ये अफवाह लिखी थी, ये गलत है, नौजवान के बारे में मैंने गलत लिखा। उस टुकड़ों को उसी चौराहे पर, उसी अड्डे पर लेकर जाओ और हवा में उड़ा दो। अब अगले दिन इसका जो फैसला होना था,
تو یہ نوجوان، یہ جو بوڑھا تھا، اس نے بات مان لی، اس نے ہزاروں ٹکڑے بنائے، ہر ایک پر افواہ لکھی، اس کی وضاحت لکھی اور چوراہے پر گیا اور ان سارے ٹکڑوں کو ہوا میں اڑا دیا۔ دوسرے دن پھر پنچایت لگی، پھر بلایا گیا بوڑھے کو، اور سردار نے کہا کہ اب بتاؤ وہ جو تم نے ٹکڑے بنائے تھے وہ اڑا دیے ہوا میں؟ جی ہاں اڑا دیا میں نے۔ تو سردار کہنے لگا کہ اگر تم سزا سے بچنا چاہتے ہو تو پھر ان سارے ٹکڑوں کو جمع کر کے یہاں پر لے آؤ۔ وہ بوڑھا کہنے لگا کہ ارے یہ تو ناممکن ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ تو ٹکڑے پتہ نہیں کہاں چلے گئے ہوں گے۔ کیچڑ تھا، بارش ہوئی، کچھ لوگ تو گاڑیوں میں اس کی پہیا میں وہ چمٹ کے چلا گیا، کچھ وہ نالیوں میں بہہ گئے، کیچڑ میں خراب ہو گئے، وہ تو کیسے میں لا سکتا ہے، تو ناممکن ہے۔ تو مکھیا جو تھا سردار، وہ کہنے لگا جب یہ ناممکن ہے تو پھر یہ بتاؤ وہ افواہ جو تم نے ہوا میں پھیلائی تھی، ہوا میں اڑائی تھی، وہ افواہ اب کیسے واپس آ سکتی، وہ افواہ کیسے جمع ہو سکتی ہے؟ میرے عزیزوں، وہ بوڑھا تھا، وہ اپنا سر جھکا لیتا ہے، شرمندگی ہوتی ہے، شرمندہ ہو جاتا ہے، کوئی اس سے کوئی بات نہیں بن پاتی۔ یہ ہو رہا ہے آج، ہم لوگ بنا سوچے سمجھے، بنا تصدیق کیے لوگوں کی بات کو سنتے ہیں اور فوراً ہوا میں اڑا دیتے ہیں۔ اس واقعے میں عقل مندوں کے لیے نشانی ہے کہ آپ ایسا نہ کریں۔ کسی کی بات سنیں، آپ تصدیق کریں، آپ پہلے جانچ پڑتال کریں، تب آپ قدم اٹھائیں۔ نبی نے فرما دیا، نبی کا فرمان ہے کہ آپ لوگ ایسا مت کریں۔ وعیدیں آئی ہیں اس چیز کے بارے میں کہ جو بنا سوچے سمجھے گواہی دے، بنا سوچے سمجھے شہادت دے دے، بنا سوچے سمجھے افواہیں پھیلائے۔ وہ کہتے، اب نبی کا فرمان ہے کہ وہ اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھاتا ہے، مردار کا گوشت کھاتا ہے۔ اس سے بڑی بھی کوئی سزا ہے؟ اس سے بڑی بھی کوئی وعید ہے؟ ہزاروں وعیدیں ہیں، نبی کا فرمان ہے۔ میرے عزیزوں، سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، آپ لوگ دیکھو، یوٹیوب پر دیکھو، انسٹا پہ دیکھو، ٹیلی گرام پر دیکھو، فیس بک پر دیکھو، واٹس ایپ پہ دیکھو، ہر جگہ ایک مجمع لگائے بیٹھے ہیں، ہر ایک پگڑی باندھے بیٹھے ہیں، جبے قبے شیروانی پہنے بیٹھے ہیں، لیبل لگائے ہیں دین اسلام کا، لیبل لگائے ہیں وہاں خبروں کے، میں نام نہیں لوں گا، بیٹھے ہیں پرچار کر رہے ہیں بڑے بڑے لوگ، میڈیا ہے، ایک دوسرے پر پگڑیاں اچھال رہی ہیں ایک دوسروں کی، بنا سوچے سمجھے اس کی ذات پر فیصلے کر رہے ہیں، بدنام کر رہے ہیں، ذات پر انگلیاں اٹھا رہے ہیں۔ یہ کیا ہے؟ یہ ظلم ہے، یہ ظلم ہے، یہ بڑا گناہ ہے۔ اس گناہ سے بچنے کی ضرورت ہے اگر ہم اپنی آخرت صحیح رکھنا چاہتے ہیں۔ اگر اپنی آخرت خراب کرنا ہے تو کرتے رہو، پھر اللہ بھی کہتا ہے جو مرضی ہے کرتے رہو۔ امید ہے کہ آپ کو بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔